الصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين صدق الله العظيم. محفل کا آغاز قرآن کریم کی تلاوت سے ہو چکا ہے. اب محفل کے کاروائی کو آگے بڑھاتے ہوئے فیض پنجتن ہم کو ملا. دیکھیے کیا کیا فیض پنجتن ہم کو ملا. ہم غلامی حضرت مولا علی ہے دوستو. ہم غلامی حضرت مولا علی ہے دوستو. دیکھیے گر کر سنبھل جانے کا فن ہم کو ملا. عزت و شہرت ملی اور دھن ہم کو ملا. دیکھیے کیا کیا فیض پنجتن ہم کو ملا. سمجھ میں کچھ نہیں آتا. ابھی امانت بھائی پڑھ رہے تھے نا فنا اور بقا. عبدالعزیز بھائی سمجھ میں کچھ نہیں آتا کہ ماجرا کیا ہے. سمجھ میں کچھ نہیں آتا کہ ماجرا کیا ہے. میرے حسین بتا دو فنا بقا کیا ہے. اور سر حسین نے نیزے پہ جب پڑھا قرآن, سر حسین نے نیزے پہ جب پڑھا قرآن, یزیدی سوچ رہے تھے پھر کٹا کیا ہے. یزیدی سوچ رہے تھے پھر کٹا کیا ہے. اور زینب تمہارا خطبہ بڑا کام کر گیا. حضرت زینب جب کوفہ کی جامع مسجد میں حضرت زینب نے خطبہ دیا تھا, وہ تاریخی خطبہ تھا جس سے یزید کی چولیں ہل گئی. ایسا خطبہ دیا, ایسا خطبہ دیا کہ یزیدیت کا جنازہ نکل رہا تھا. حضرت زینب کے تعلق سے کہ زینب تمہارا خطبہ بڑا کام کر گیا. زینب تمہارا خطبہ بڑا کام کر گیا. نام یزید وقت سے پہلے ہی مر گیا. سن کر علی کا ذکر چہرہ اتر گیا. ایسا لگا حسین کا قاتل پکڑ گیا. سن کر علی خونوں نے اس کو ہار بنا کر پہن لیا جو پھول کربلا کے مزاروں پہ چڑھ گیا. جو پھول کربلا کے مزاروں پہ چڑھ گیا. اور انبیاء کی وفا کو حسین کہتے. دنیا کی ہر نجاست کا طہارتوں کے خدا کو حسین کہتے. طہارتوں کے خدا کو حسین کہتے ہیں. انبیاء کی وفا کو حسین کہتے ہیں. خدا کی خاص عطا کو حسین کہتے ہیں. اور یزید نام ہے دنیا کی ہر نجاست کا
तहारतों के खुदा को हुसैन कहते हैं, तहारतों के खुदा को हुसैन कहते हैं। मैं गए आप देखें जरा कि आपने उन दिनों में 5, 4, 5, 6, 7 मुहर्रम और नौचंदी, मुहर्रम की नौचंदी में करबला का तमाम जिक्र जो 10 मुहर्रम तक हुआ उसको आपने समाप्त किया, मैंने बयान किया, जिक्र किया करबला की सरजमीन पर इमाम हुसैन की शहादत। मैं आम तौर पर तो होता यह है कि 10 मुहर्रम ही तक शहादत हुसैन तक ही मामला रहता है, लेकिन आज ये जरा देखें कि 10 मुहर्रम को जब इमाम हुसैन शहीद कर दिए जाते हैं तो यजीदियों की यजीदियत और उनकी फिरौनियत और उनकी कारूनियत बढ़ जाती है। जिस खेमे में रसूलुल्लाह की शहजादियां थी उस खेमे में खुल जाते हैं, शहजादियों के सरों से चादरों को खींचते हैं, उनके कान और नाक से जेवर को नोचा जाता है। यही नहीं है बल्कि किस खेमे में रसूलुल्लाह की शहजादी थी उसको आग लगा दी गई है। आप सोचो घराना कौन सा है, कौन सा घराना है जिस घराने में यजीदी जो है जिस घर के अंदर दाखिल हुए, अरे घर नहीं है खेमा है, खेमे के अंदर दाखिल होते हैं, उनको ये नहीं समझ में आता कि दोनों आलम के मालिक और मुख्तार की शहजादियां है, रसूलुल्लाह की आल है। अरे ये घराना वो घराना है कि जिस घराने के बारे में हज़रत हसन रज़ा खान इरशाद फरमाते हैं, बेइजाज़त जिनके घर जिब्रील भी जाते रहे, बेइजाज़त जिनके घर जिब्रील भी जाते नहीं, कद्र वाले जानते हैं कद्र शाने अहले बैत। आप देखें जरा खेमे में आग लगा दिया है, हज़रत ज़ैनब है कभी अंदर की तरफ बढ़ती है कभी बाहर की तरफ होती है, कभी अंदर की तरफ बढ़ती है। खेमा चल रहा है, एक सिपाही ने पूछा, एक खातून तेरा क्या बेटा अंदर है तो अंदर क्या कहा रही है? तो हज़रत ज़ैनब ने कहा कि अरे ज़ैनुल आबिदीन बीमार है, अंदर ज़ैनुल आबिदीन को लेने जा रहे हैं। हज़रत ज़ैनब ने अपनी जान की परवाह न की, खेमे में दाखिल हो गए। हज़रत ज़ैनुल आबिदीन जो उठने नहीं पा रहे थे उनको अपने कंधे पे लाद के चलते हुए खेमे से हज़रत ज़ैनब ने बाहर निकाल लिया है। सारी रात रो रो कर गुजरी है। आप उसको देखें जिसके घर एक मैयत होती है, जिसके वहां एक मौत होती है, उस घर का जहन मंजर सामने रखे और सोचे कि जिसके सामने उसका भाई शहीद हुआ हो, जिसके सामने भतीजा शहीद हुआ हो, जिसके सामने भांजा शहीद हुआ हो, जिसके सामने दोनों बच्चे शहीद हुए हो, जरा सोचो उन घर वालों का क्या हाल होगा और क्या होगा। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला है ख्वाब देखती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम परेशान हाल है, दाढ़ी पे धूल है, चेहरे पे धूल है, जुल्फों पे धूल है। और इसी को इब्ने अब्बास ने भी ख्वाब देखा। यही रिवायत है कि हज़रत इब्ने अब्बास है जो ख्वाब देखते हैं कि रसूलुल्लाह की ज़ियारत हुई, दोपहर में सो रहे थे, नबी की ज़ियारत हुई, रसूलुल्लाह की आंखों में आंसू थे, मेरे नबी ने इरशाद फरमाया, इब्ने अब्बास जालिमों ने मेरे शहजादे को शहीद कर दिया। रसूलुल्लाह के चेहरे पर धूल, दाढ़ी मुबारक पर धूल, जुल्फ मुबारक पर धूल, नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू है। रसूलुल्लाह एक बर्तन में कुछ लिए हुए हैं। इब्ने अब्बास ने पूछा, या रसूलल्लाह ये हाथ में क्या है? मेरे आका ने इरशाद फरमाया कि मैं करबला की सरजमीन से आ रहा हूँ, सवेरे से हो मेरे शहजादे शहीद हो रहे थे और उनके खून को इस बर्तन में मैं इकट्ठा कर रहा हूँ, इकट्ठा कर रहा हूँ। आप सोचे जरा कि मेरे नबी की रूह तैयबा करबला की सरजमीन पर है। याद रखो रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया, किसने मुझे ख्वाब में देखा है उसने मुझे देखा, शैतान मेरी सूरत को क्या इस पर भी लोगों को अभी आपने सुना कि रसूलुल्लाह के इख्तियार पर था, नबी के आमद पर था, नबी के मनसब पर था। आइए जरा देखें ये एतराज कर रहे हैं कि रसूलुल्लाह ने इन 72 शोहदा के खून को एक प्याले में कैसे भर लिया। अरे इनकी समझ में नहीं आता, इसकी समझ में ना आए तो या तो किछौ छा के अपनी समझदारियों को सही करा दे या कलियर चला जाए। सैयद अली अहमद साबिर कलियरी की बारगाह में जाके
تھا. سیدھی سادھی بات ہے, میرے نبی نے ایک پیالے میں 70 صحابہ کو دودھ پلا دیا ہے. میرے نبی نے تھوڑے سے پانی میں کتنے صحابہ کرام کو وضو کرا دیا ہے. میرے نبی کی شان ابھی نبی کو سمجھ رہا ہے تو غلام کو پہلے دیکھ لیا جائے. غلام کو دیکھو, ہند کے راجا ہمارے خواجہ معین الدین اجمیری ہے, جب انگریز کی دھرتی پر آئے تھے, پانی پر پہرا لگایا تھا تو غلام کو کوسا دیا تھا, ارشاد فرمایا تھا کہ جا کے نا ساگر سے کہو کہ تمہیں خواجہ نے بلایا ہے. خواجہ نہیں گئے بلکہ غلام کو بھیجا. انا ساگر سے کہا, تاریخ گواہ ہے کہ سارا انا ساگر سمیت کر اس کاسے میں آ جاتا ہے. جب اللہ نے غریب نواز کے غلام کو ایسا اختیار دیا ہے تو ذرا سوچا رسول اللہ کو اللہ نے کیا اختیار دیا ہوگا. عاشق جھوم جاتا ہے, اب مقام اٹھتا ہے, یا رسول اللہ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے. دینے والا ہے سچا ہمارا, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی روح طیبہ 1 سال تھا رو رو کے گزارا. سویرے ہوئے چلتے, کوئی نبی کے شہزادوں کو, کوئی رسول اللہ کے اٹھانے والا نہیں, جنازہ پڑھانے والا نہیں. ایسے ہی لاشیں بکھری ہوئی ہے, سب کو ننگی اونٹ پر باندھ کے لے جایا جا رہا ہے. جا رہے ہیں, آپ دیکھیے چلتے چلے جا رہے ہیں, چلتے چلے جا رہے ہیں. راستے میں جب یہ ہوا کہ کوفے میں داخل ہو رہے تھے, کوفے میں جا رہے تھے, وہ اس سے پہلے بیچ میں ایک بوڑھی ملتی ہے, ایک خاتون ملتی ہے. اس نے آواز دیا کہ روکو روکو, قافلے کو روک دیا جائے. قافلہ روکا, مجھے سبے سالار کے پاس لے چلو. حضرت زینب کے پاس لایا گیا. حضرت زینب سے پوچھا کہ آپ کون ہیں, آپ کون ہیں. کہا کہ ہم قیدی ہیں, ہم قیدی ہیں. کہا کہ تم قیدی ہو. کہا اے ضعیفہ. اس نے وہاں ہاتھ جوڑ کر کہا کہ تھوڑا سا پانی ہے اور روٹی کے کچھ ٹکڑے ہیں, پانی پی لو اور روٹی کے ٹکڑوں کو کھا لو. حضرت زینب نے کہا کہ اس ویرانے اور جنگل میں ہم پر ترس کھانے والے کون ہیں. ارے ظلم کے پہاڑ تو توڑے جا رہے تھے, ہم پر تو ہمدردی جتا رہی ہے, تو کون ہے اور ایسا کر کیوں رہی ہے. کہا کہ تم میری ملکہ کو جانتی ہوگی. کون تمہاری ملکہ ہے. ارے بنت رسول اللہ, رسول اللہ کی بیٹی حضرت فاطمہ. کہا فاطمہ سے کیا نسبت. کہا میں ان کی قمیص نہیں ہوں, میں خاتمہ نہیں ہوں. ایک دن میری ملکہ مجھ سے خوش تھی اور خوش ہو کر میری ملکہ نے مجھے اچھے کپڑے پہنا کے آزاد کر دیا تھا اور وصیت کیا تھا کہ جب تمہیں کوئی قیدی نظر آئے تو جو ہو سکے تو اس کو کھلا دینا, پانی پلا دینا. اسی پہ میں عمل کر رہی ہوں. حضرت زینب نے کہا اور کچھ بتاؤ. تو اس نے چہرے کو اوپر اٹھایا, کہا بتائیں کیا. جس وقت میں وہاں سے آزاد کی گئی تو اس وقت ایک بچی گود میں تھی حضرت زینب کے, جس کا نام زینب تھا. حضرت فاطمہ کی گود میں ایک بچی تھی جس کا نام زینب تھا, چھوٹی تھی. اس کی بڑی میں خدمت کیا کرتی تھی, میں دعا کرتی تھی کہ اللہ مرنے سے پہلے زینب کی زیارت کروا دے. حضرت زینب نے جب اس کی طرف یہ سنا تو زینب نے آہ کیا, چہرے کی طرف دیکھا. کہا تم تو میری ملکہ کی طرف لگ رہی ہو. ملکہ نہیں سراپا ملکہ لگ رہی ہو. حضرت زینب نے ارشاد فرمایا جس بچی کو تم چھوڑ کر آئی تھی وہ زینب کو یاد نہیں ہے, وہی زینب میں ہو. اس بوڑھی نے جب یہ سنا, حضرت زینب کا حال جب دیکھ لیا تھا تو ان کی جو ہے سینے سے چمٹ جاتی ہے, گلے میں چمٹی, ایک چیخ مارتی ہے, گرتی ہے اور جسم سے روح نکل جاتی ہے. قافلہ کوفے کی طرف جاتا ہے. مختصر سا سماعت کرے کہ کوفے میں پہنچتا ہے. کوفے میں اعلان ہو گیا, کرفیو جیسا حکم لاگو ہو گیا. کوئی ہتھیار لے کے آ نہیں سکتا, ہتھیار گھر سے لے کے نکل نہیں سکتا. اعلان کر دو, اعلان ہو رہا ہے کہ کوئی ہتھیار لے کے باہر نہ نکلے. کیوں؟ حضرت حسین کا کٹا ہوا سر آ رہا. ارے حضرت حسین تو ہم کہہ رہے نا, کہہ رہے تھے کہ باغیوں کا سر آ رہا ہے. ماشاء اللہ, باغیوں کا سر آ رہا ہے. بہر قیب جب امام حسین کا سر آ رہا تھا, مجمع بہت تھا, بے انتہا بھیڑ تھی, لوگ نکل
पड़े थे, चलना मुश्किल था। हजरत ये सवारियां कैदी बनी हुई जा रही थी, इतनी भीड़ कि ऊंटों को चलना मुश्किल था। एक दरवाजे से गुजरी तो एक औरत अपनी कनीज के साथ बैठी हुई थी कि देखें ये लोग कौन है। लेकिन उसने जब देखा तो जब सवारी करीब आई, नूरानी चेहरा देखा तो हजरत सकीना बेइंतहा प्यासी हुई। कहा फूफी मुझे पानी की प्यास लगी है, पानी पिलवा दे। हजरत सकीना ने जब ये कहा तो ज़ैनब ने देखा उसकी तरफ, औरत ने सुन लिया। कहा कनीज़े कि जाओ इस बच्ची कैदी को पानी दे के आओ। उसके बाद पानी जब लेके गई तो ऊपर ही से छत से ही उस औरत ने कहा कि ए बच्ची, ए खातून, ए पानी पी लो और हमारे लिए कुछ दुआ कर दो, हमारी हाजत पूरी कर दो। हज़रत ज़ैनब ने कहा कि बेटी पानी ना पीना भी जब तक इसकी हाजत को पूरी ना कर दो। बताओ तुम्हारी जरूरत क्या है, बताओ तेरी हाजत क्या है। कहा कि एक तो बच्ची ये दुआ कर दो कि जैसे तुम यतीम हुई हो हमारे बच्चे यतीम ना हो। कैसी दुआ कराई जा रही है, जैसे तुम यतीम हो गई हो वैसे हमारे बच्चे यतीम ना हो। और बताओ सरा, कहा कि एक तो ये, दूसरे ये कि अल्लाह हज़रत ज़ैनब की ज़ियारत करवा दे, मौत से पहले और हुसैन की ज़ियारत करवा दे, मरने से पहले। हज़रत ज़ैनब ने कहा अच्छा तो अल्लाह ने तुम्हारी दुआ को कबूल कर लिया कि ज़ैनब की ज़ियारत की तमन्ना तू रख रही है। और ज़ैनब मैं हूँ, और ये जो तुम देख रही हो जो आगे सर कटा हुआ है, जो उसमें भाले में लगा हुआ है, नीचे पे सर है, वो हुसैन का सर है। जब अहले बैत का ये हाल देखा तो बेहोश होकर वो गिर जाती है। ये चलता चला जा रहा है, काम ऐलान हो गया कि सब मस्जिद में इकट्ठा, सब मस्जिद में इकट्ठा हुए, मस्जिद में इकट्ठा हुए, बातें हो रही हैं, जिक्र हो रहा है। ऐलान किया गया मस्जिद में मेंबर पर बैठकर अहले बैत को गाली बकी, अहले बैत को हज़रत ज़ैनब तिलमिला गई थी। सिलसिला बंद नहीं है, अहले बैत को गालियां देना कूफे के मेंबर से शुरू